सनम रे तू मेरा सनम सीज़न 2 अस्कलम अरीबा अफसल एपिसोड 13। ऑल राइट्स रिजर्व्ड। उर्दू नावल्स प्लेटफॉर्म। नावल को कॉपी पेस्ट करना सख्ती से मना है। चोरी करने वालों पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। मीटिंग कब स्टार्ट है? ब्लैक शॉर्ट फ्रॉक पर जीन्स पहने, ऊपर लॉन्ग ब्लैक कोट पहने, उसने आंखों पर सनग्लासेस लगाते अपने असिस्टेंट से पूछा था। मैम बस 10 मिनट में। रिस्ट वॉच को देखते वो हाथों में फ़ाइल पकड़े बोला तो आयरा जहांगीर ने इस बात में सर हिलाया। वो जहाँ से भी गुजर रही थी वर्कर उसे देखते गुड मॉर्निंग विश कर रहे थे तो कोई उस हुस्नज़ादी को हसरत से देखने में मसरूफ़ था। सब रेडी है? दरवाज़ा धकेलते वो अंदर दाखिल हुई थी। आमिर ने इस बात में सर हिलाया। अंदर दाखिल होते ही उसने अपनी कुर्सी संभाली थी। एक गहरी सांस खारिज करते खुद को पुरसुकून किया और फाइल खोले सर उस पर झुका लिया था। दरवाज़ा क्लिक की आवाज़ से खुला। आयरा जहांगीर ने सर उठाकर दरवाजे की जानिब देखा था, जहां वो साकित सा दरवाजे के वस्त में खड़े खुद को यकीन दिलाने की कोशिश में था कि वो वाकई अपनी लीज़ा को देख रहा था। बड़े करूफर से कदम बढ़ाते वो एक चेयर घसीटता उस पर बैठ गया। नज़रें अब भी उसके वजूद पर जमी थीं, जबकि आयरा जहांगीर उसकी नज़रों से खासी कंफ्यूज हो रही थी। मीटिंग स्टार्ट करें। वो आमिर की जानिब देखते उसे इशारा करने लगी, जिसने इस बात में सर हिलाया। वक्त जैसे थम सा गया था। वो ज़रूरी पॉइंट समझा रही थी और अफान राजपूत उसे देख रहा था। नज़रें थी कि जम गई थीं और दिल था कि बेकाबू हुआ जा रहा था। हाँ, 5 साल दूर था वो इससे, लेकिन वो लड़की एक गहरी छाप छोड़ गई थी अफान राजपूत के दिल पर कि अब सुकून मुयस्सर ही कहाँ था उसके वजूद के सिवा। सो आप डील फाइनल करना चाहेंगे? कुर्सी घसीटते वो वापस बैठती उसे देखते बोली तो अफान इस्तेहज़ा हंसा। तुम ड्रामा अच्छा करती हो लीज़ा। अफान राजपूत लबों को दबाए वो हंसते हुए गोया हुआ तो आयरा जहांगीर ने चौंक कर सामने बैठे शख्स को देखा जो ब्लैक पेंट कोट में मलबूस था। ये भी इत्तेफाक ही था कि दोनों की मैचिंग हो रही थी। क्या मतलब आपका मिस्टर राजपूत? वो चौंकते हुए गोया हुई तो वो बड़ी अदा से कुर्सी की बैक पर सर ढलका गया। एक पागल सा कहकहा मीटिंग हॉल में गूंजा। क्यों, क्या तुमने ऐसा? हाँ, तुमने मुझे सज़ा देनी थी तो पास रह कर देती। तुम्हें क्या लगता था तुम्हें ढूंढ नहीं पाऊंगा? तुम गलत थी। देखो तुम मेरे सामने मौजूद हो और अब तुम्हें मुझसे कोई दूर नहीं कर सकता। वो आंखों में जुनून खेजी लिए जबड़े भेंचे बोला। कुर्सी से उठते कुर्सी को ठोकर रसीद करते वो इस तक जाता इसका बाजू दबोचे गुराया था। ये क्या बदतमीज़ी है मिस्टर राजपूत, हाथ छोड़े मेरा। आयरा जहांगीर का चेहरा इसकी बेबाक हरकत पर यकदम सुर्ख पड़ गया। सर ये आप क्या कर रहे हैं? आमिर तेज़ी से उसकी जानिब बढ़ा जब अफान ने कोट की जेब से रिवॉल्वर निकाल कर रुख उसकी जानिब किया कि वो डर से उछल ही पड़ा। तुम्हें बहुत आग लग रही है साले, इधर ही ठूंक दूंगा। चल निकल यहाँ से। रिवॉल्वर से उसे दरवाजे की जानिब इशारा करते वो बोला तो वहाँ मौजूद सब लोग ही वहाँ से तेज़ी से खिसके थे। हाँ जी बेगम हजूर, तो हिसाब बेबाक कर लिए जाए अब। रिवॉल्वर टेबल पर धरते उसकी कलाई पर गिरफ्त मजबूत करते हंसते हुए बोला तो आयरा जहांगीर ने नासमझी से सामने खड़े शख्स को देखा। छोड़ो मेरा हाथ, पागल हो गए हो? उसके हाथ को खुद से दूर करने की कोशिश में हलकान वो आंखें छोटी किए बोली। हाँ पागल हो गया हूँ, और पागल भी तो तुमने ही किया है। तुम मेरे पास क्यों नहीं आई? हाँ तुम्हें पता है मैं कितना तड़पा। 5 साल सज़ा दी तुमने मुझे। कलाई पर झटका देते वो उसे खुद से नज़दीक करते चेहरे पर सर्दपन लिए बोला। इसकी आंखों से दर्द छलक रहा था। ये क्या बोल रहे हैं आप मिस्टर राजपूत? छोड़े मुझे। मेरे डैड आपको छोड़ेंगे नहीं। दांत कचकचाते वो फूलती सांसों के दरमियान बोली तो वो साइड स्माइल लबों पर सजाता उसे देखने लगा। बिल्कुल वैसा ही रोबदार लहजा, वैसी ही दिलेरी है तुम अभी तक नहीं बदली लीज़ा। इसकी कमर पर गिरफ्त बनाते वो झटके से उसे खुद से मज़ीद नज़दीक कर गया। आयरा जहांगीर को उसकी नज़रें खुद के वजूद में गड़ती महसूस हो रही थी। अब ये नाटक बंद करो, मुझे पसंद नहीं आया। उसके शोल्डर कट ब्राउन बालों की लिट को उंगलियों में लपेटते उसके चेहरे पर नज़रें जमाए बोला था। आयरा उससे अपना आप छुड़वाने की तगोदो में थी। गिरफ्त हद दर्जा सख्त थी। देखें कोई गलत फहमी हुई है आपको मिस्टर राजपूत, छोड़े मुझे। कोशिश के बावजूद वो खुद को छुड़वा नहीं पा रही थी। तभी अब आराम से बोली थी। इसकी तपिश देती गिरफ्त आयरा को अपनी कमर पर महसूस हुई तो रूह फना होने को थी।
غلط فہمی مجھے نہیں شاید تمہیں ہو رہی ہے کہ تمہارے اس ناٹک سے میں بہل جاؤں گا۔ چہرے کے قریب چہرہ لاتے کہا گیا جملہ عائرہ کا چہرہ جھلسا گیا تھا، گال دہک اٹھے تھے، اس کی دہکتے لب عائرہ کو اپنی چین پر محسوس ہوئے تو دل تیزی سے دھڑکا۔ اب مزید میں یہ سب برداشت نہیں کرنے والا، یہ بات تم اپنے چھوٹے سے دماغ میں بٹھا لو اچھے سے۔ اس کی پیشانی کو چومتے وہ لو دیتی نظروں سے اسے دیکھتے بولا کہ عائرہ کی سانسیں تیز ہوئیں، وہ گہرا مسکرا دیا تھا۔ چلو میرے ساتھ۔ کلائی کو واپس جکڑے وہ ریوالور اٹھاتے اسے ساتھ لے لیے چلنے لگا۔ جب عائرہ نے اسے کلائی چھڑوانے کی کوشش کی، پہلے ہی اس کی بے باکیاں کرتی حرکتوں پر وہ سخت پریشان ہو رہی تھی۔ ہاتھ چھوڑو میری بیٹی کا۔ دروازے پر کھڑے جہانگیر صاحب نے سامنے کھڑے شخص کو غصے سے گھورا۔ سامنے سے ہٹ جائیں آپ جو کوئی بھی ہیں، میں بدتمیزی نہیں کرنا چاہتا۔ ریوالور ان کی جانب کرتے وہ طیش کے عالم میں بولا عفان ہاتھ چھوڑو اس کا۔ وجدان کی آواز پر عفان نے دروازے پر کھڑے اپنے بھائی کو دیکھا، وہ لب بھینچ کر رہ گیا تھا۔ بھائی ہٹ جائیں آپ سامنے سے، یہ اتنے سالوں سے مجھ سے چھپ کر رہی، میں پاگلوں کی طرح اسے ڈھونڈ رہا تھا۔ وہ تیوری چڑھائے آنکھوں میں صفاقیت لیے بولا۔ عائرہ اپنے ڈیڈ کو سامنے دیکھ اب رونے لگی تھی۔ ڈیڈ، وہ سسک پڑی۔ وجدان نے آگے بڑھتے اس کی کلائی عفان سے چھڑوائی تو وہ بھاگ کر جہانگیر صاحب کے گلے لگی تھی۔ سب کچھ ٹھیک ہے، کچھ نہیں ہوا میرا بچہ۔ اس کے بال پیار سے سہلاتے وہ عفان کو گھورتے بولے تھے اور وہ جہانگیر صاحب کے گلے لگی لیزا کو غصے سے گھور رہا تھا۔ چلو یہاں سے عفان۔ وجدان نے غصے سے اس کا ہاتھ جکڑا تو عفان نے کہرڑاتی نظر عائرہ کے وجود پر ڈالی۔ سوری سر، میرے بھائی کو غلط فہمی ہو گئی تھی، امید ہے کہ آپ غصہ نہیں کریں گے۔ وجدان بمشکل مسکرا پایا تھا اور اسے لیے وہاں سے نکلتا چلا گیا، جبکہ عفان نے تب تک اس پر نظریں ٹکائی رکھی تھی جب تک کہ وہ اس کی نظروں سے اوجھل نہیں ہو گیا تھا۔ جہانگیر صاحب نے ہی وجدان کو کال کر کے یہاں بلایا تھا اور عامر نے وجدان صاحب کو۔ ڈیڈ مجھے گھر جانا ہے، آنسو صاف کرتے وہ خود کو کمپوز کرتے بولی تو جہانگیر صاحب نے اس بات میں سر ہلایا۔ وہ مسکرا کر انہیں دیکھتی باہر نکل گئی۔ دل عجیب ہی انداز میں تیزی سے دھڑک رہا تھا، اسے خوف سا محسوس ہوا تھا اس شخص سے۔ کیا عجیب حلیہ اور عجیب ہی دھونس بھرا لہجہ تھا اس کا۔ عائرہ نے جھرجھری سی لی تھی۔ بھائی آپ مجھے کیوں لے آئے وہاں سے؟ وجدان کے آفس میں داخل ہوتے وہ بھڑک اٹھا تھا۔ وجدان نے اسے غصے سے گھورتے ماتھا مسلا۔ بکواس مت کرو تم، یوں ہی گن اٹھا کر ہر کسی کو ڈراتے پھرو گے بغیر کچھ جانے۔ وجدان اس سے ڈبل آواز میں گھرایا تو عفان مٹھیاں بھینچ کر صوفے پر ڈہ گیا۔ وہ تمہاری لیزا نہیں ہے، وہ عائرہ جہانگیر ہے، جہانگیر انڈسٹری کے مالک جہانگیر شاہ کی بیٹی۔ وجدان نے دانت کچکچاتے عفان کو دیکھا جو حیرت زدہ نظروں سے اس کی طرف دیکھ رہا تھا۔ یہ کیا بکواس ہے بھائی، وہ لیزا ہے، کوئی بھی اٹھ کے کہہ دے گا کہ وہ عائرہ ہے تو کیا میں مان لوں گا؟ وہ آفس سے باہر ہوتے بولا۔ نہیں نہ میں مانوں گا نہ تمہیں ماننا چاہیے، لیکن عفان وہ لڑکی تمہیں پہچان نہیں رہی تھی، یا تو اسے تم یاد نہیں ہو یا پھر وہ ناٹک کر رہی ہے۔ وجدان کرسی پر بیٹھتے سوچنے والے تاثرات چہرے پر سجائے بولا۔ عفان غصے سے سر ہلا گیا تھا۔ تم اپنا یہ غصہ کم کرو اور دماغ سے کام لو، سمجھے تم؟ اگر تمہیں اسے واپس حاصل کرنا ہے تو غصے کو اپنے دماغ سے آؤٹ کرو۔ وجدان نے انگلی اٹھاتے اسے وارن کیا تو وہ منہ بنا کر رہ گیا تھا۔ سب سے پہلے میں کل ڈیل فائنل کر دوں گا اور تم اس پروجیکٹ کے ہیڈ ہوگے۔ تم لیزا کو آبزرو کرنا، دیکھتے ہیں وہ آخر کون ہے۔ وجدان نے اسے اگلا قدم سے آگاہ کیا تو وہ اس بات میں سر ہلا گیا۔ بھائی صرف آپ کے کہنے پر میں یہ سب کر رہا ہوں، ورنہ لیزا ابھی میری تھی اور عائرہ جہانگیر بھی میری ہی ہوگی، پتریلے لہجے میں کہتے وہ وہاں سے اٹھتا باہر نکل گیا، جبکہ پیچھے وجدان نے نفی میں سر ہلایا تھا۔ کتنا اہم کام چھوڑ کر وہ وہاں گیا تھا۔ گولڈن رنگ کی فراق میں وہ دوپٹہ سر پر ٹکائے آنکھوں میں آئی نمی کو لیے سامنے کھڑی تھی، جہاں سٹیج پر اس کا شوہر بیٹھا اپنے ہونے والی دوسری بیوی کے انتظار میں تھا۔ تابش نے ایک نظر روحی کے وجود پر ڈالی جو بغیر پلک جھپکے اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ غم سے دل کیسے بسیجا جاتا ہے یہ آج روحی کو بخوبی پتہ چل رہا تھا۔ دماغ کی نسیں بس پھٹنے کو تیار تھیں اور وہ خود بھی کہاں چین سے بیٹھا تھا، بار بار نظریں ادھر ادھر گھما رہا تھا۔ بے چینی صاف عیاں تھی جب دلہن کے آنے کا شور مچا اور ادھر ایک قیامت خیز منظر روحی کے دل پر گزرا تھا۔
जो नमी आंखों में अटकी थी वो ज़मीन बोस हो गई और फिर कहीं ऐसे बेमोल आंसू गिरते गए तौहीन करवाते गए थे। पाकीज़ा को लाकर ताबिश के बराबर बिठाया गया था। शर्माई सी वो ताबिश खानज़ादा के चेहरे पर चट्टानों सी सख्ती को देख नहीं पाई थी। काजी साहब ने निकाह पढ़वाना शुरू किया और उधर जैसे हलचल सी मच गई थी। अचानक ही सब हड़बड़ा गए थे। एक शोर, एक तूफ़ान बदतमीज़ी मच गया था। हवेली के लॉन में जब मीडिया लोगों को साइड करती आगे को बढ़ रही थी, ताबिश ने तेवरी चढ़ाई ने देखा। ताबिश खानज़ादा, क्या आपको जो न्यूज़ फैली है वो सच है? क्या आपकी वाइफ एक तवाइफ थी? अल्फाज थे या कोड़े जो ताबिश की रूह पर लगाए गए थे। रूही साकित नज़रों से सब देखे गई, दिमाग सुन हो रहा था, मुंह से अल्फाज निकलने से इनकारी थे। क्या ये सच है? खानज़ादा इंडस्ट्री के मालिक ताबिश खानज़ादा की बीवी एक तवाइफ के कोठे से आई है। एक लड़की ने सवाल पूछते उसकी जानिब देखा, जिसकी पहली नज़र रूही खानज़ादा के वजूद की जानिब उठी थी। सब मेहमानों के चेहरे पर सवालात और हैरत थी, जबकि ताबिश ने गुस्से से जबड़े भींचे। गार्ड्स वो दौड़ा था कि सब लोग खौफ से सहमे। एक रिपोर्टर रूही की जानिब तेज़ी से बढ़ा और फिर कई रिपोर्टर इसकी जानिब बढ़े थे। रूही को लगा जैसे मौत उसकी जानिब बढ़ रही है। क्या यह सच है कि आपकी मदर एक तवाइफ थी? लड़की ने माइक आगे करते सवाल किया। जब ताबिश सब कुछ छोड़ छाड़ आंधी तूफान बना आगे आया था, रूही की आंखों से तौहीन की शिद्दत से आंसू बह निकले। जबकि ताबिश ने आगे बढ़ते लड़की के हाथों से माइक लेते दूर उछाल दिया। इसने रूही की जानिब देखा जो खाली खाली नज़रों से सब देख रही थी। इसके जहन में बस एक ही लफ्ज़ कांटे की मानित चुभ रहा था, तवाइफ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, मस्ट सब्सक्राइब चैनल।